वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे इन लोगों की जिनका ताल्लुक़ बुर्ज सुमला से है। ये लोग जो नरम दिल भी रखते हैं, समझ भी रखते हैं और ज़िम्मेदारी को अपना ज़ेवर समझकर ज़िंदगी गुजारते हैं। साल 2026 इन मेहनती, सच्चे और बहुत अक्लमंद लोगों के लिए कैसा रहेगा? सितारे इनके रास्ते में क्या रोशनी डाल रहे हैं? ज़िंदगी के कौन से दरवाज़े खुलने वाले हैं? ये साल किन कामयाबियों, कौन सी खुशखबरियों और किस तब्दीली के साथ इनकी तकदीर को रोशन करेगा? चलिए मेरे दोस्तों, इस सफ़र का आगाज़ करते हैं आहिस्ता आहिस्ता, मोहब्बत से, यकीन के साथ। साल 2026 विरगोज़ के लिए बालिग़ ज़हनी फ़ैसलों, मज़बूत मनसूबाबंदी, माली इस्तेहकाम और नई शुरुआत का साल है। आपके सितारे आपको पूरे साल तहम्मुल, समझदारी और हिकमत से काम लेने का पैगाम देते नज़र आते हैं। खोई हुई चीज़ें मिलेंगी, जो कोशिशें पिछले सालों में रुकी हुई थी वो मुकम्मल होंगी। साल के पहले महीने से ही ये एहसास पैदा होगा कि किस्मत आपके साथ चल रही है, हालात आसान हो रहे हैं और मेहनत का फल आपकी तरफ खुद बढ़ के आ रहा है। साल के पहले 3 महीनों में ऐसा मौका मिल सकता है जो न सिर्फ आपकी माली हालत को बेहतर करेगा, बल्कि आपकी इज़्ज़त और वक़ार में भी इजाफ़ा करेगा। जिन लोगों ने नौकरी की तलाश जारी रखी हुई थी, इन्हें फरवरी या मार्च तक बड़ी अच्छी खबर मिलने का इम्कान है। अगर आप पहले से नौकरी में हैं तो अप्रैल से जून तक तरक्की, नया ओहदा या तनख्वाह में इजाफ़ा मुमकिन है। साल के दरमियान में आपकी शख्सियत में एक ख़ास कशिश और एतमाद पैदा होगा, जो आपको लीडरशिप रूल्स की तरफ ले जाएगा। दफ्तरी माहौल भी बेहतर होगा, साथियों की सपोर्ट मिलेगी और आपके ख़यालात को अहमियत दी जाएगी। जो लोग मैनेजमेंट, मेडिकल, तालीमी इदारों, टेक्नोलॉजी, सरकारी महकमों या क्रिएटिव फील्ड में हैं, इनके लिए ये साल वाकई कामयाबियों से भरा हुआ साल है। अगर आप अपना कारोबार रखते हैं तो ये साल आपको वसीतर मार्केट देगा, नए क्लाइंट्स देगा और आपकी इन्वेस्टमेंट में कसीर इजाफा करेगा। साल के पहले 6 महीनों में कारोबार में वसअत आ सकती है, कोई नया पार्टनर मिल सकता है या कोई बड़ी डील आपकी ज़िंदगी बदल के रख सकती है। दिसंबर के बाद आपके माली हालात बहुत मजबूत हो जाएंगे, लोग आप पर एतमाद करेंगे, आपके फ़ैसलों को कदर की नज़र से देखेंगे और आपका नाम मार्केट में ज़्यादा मशहूर होगा। ऑनलाइन कारोबार, सोशल मीडिया, ब्रांडिंग, प्रॉपर्टी, कंस्ट्रक्शन, मेडिसन, फूड बिजनेस या इंपोर्ट एक्सपोर्ट से वाबस्ता अफराद के लिए साल का हर महीना नई कामयाबियों के दरवाजे खोलता हुआ दिखाई दे रहा है। मेरे प्यारे दोस्तों, विरगोज़ साल 2026 आपके लिए जज्बाती, शफ़ायाबी और रोमांस की नरम गरम आहट लेके आया है। ये साल आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में सुकून, ठहराव और दिल खुश कर देने वाला इत्मीनान पैदा करेगा। आपकी वो हसास फितरत जो अक्सर रिश्तों में छोटी खामियों पर परेशान हो जाती थी, इस साल खूबसूरती और हम आहंगी को ज़्यादा अहमियत देगी। जिन लोगों को माजी में मोहब्बत में धोखा मिला था या इनका दिल टूट चुका था, ये साल आपके लिए गोया दिल की मुरम्मत का वक्त है। आसमान आपके ज़ख्म भरेगा। इसके साथ ही गैर मुतवक्का तौर पर कोई नया शख्स आपकी ज़िंदगी में दाखिल हो सकता है, जो आपके दिल में एतमाद और खुशी की जगह बनाएगा, या फिर कोई पुराना अहम ताल्लुक़ नए सिरे से जुड़कर पहले से कहीं ज़्यादा मजबूत और सच्चा हो सकता है। आपकी रोमानवी तबीयत इस साल बेदार होगी, आपकी गुफ्तगू में मिठास और कशिश बढ़ेगी और आप फितरी तौर पर चाहेंगे कि किसी ख़ास शख्स के साथ अपने खुशी भरपूर लम्हात और ख़ूबसूरत एहसासात को शेयर करें। फरवरी, मई, अगस्त और दिसंबर के महीने मोहब्बत के लिए किसी तोहफे से कम नहीं होंगे। जिन लोगों के ताल्लुकात में पिछले साल गलत फहमियाँ और बारीक उलझनें थीं, वो इस साल मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएंगी। आप एक दूसरे को गलत साबित करने की बजाय एक दूसरे की मदद करने पर तवज्जो देंगे। अगर आप सिंगल हैं तो साल 2026 में आपकी शादी या रिश्ते के पक्का होने का इम्कान बहुत ज़्यादा है, और अगर आप पहले से किसी रिश्ते में हैं तो ये साल आपके दरमियान गैर मुतज़लज़ल एतमाद, मजबूती और गहरी समझ की बुनियाद रखेगा। आपका साथी आपकी मुनज़्ज़म और सच्ची फितरत की कदर करेगा। शादीशुदा अफराद के लिए साल 2026 को मुकम्मल तौर पर मस्बत और साजगार साल करार दिया जा सकता है। ये साल आपके घर को सुकून और मुसर्रत की एक ऐसी पनाहगाह बना देगा जिसकी आप हमेशा ख्वाहिश करते थे।
گھر کا ماحول پہلے سے کہیں زیادہ خوشگوار اور آرام دہ ہوگا۔ آپ کو محسوس ہوگا کہ زندگی کے چھوٹے چھوٹے مسائل جو پہلے بڑا مسئلہ بن جاتے تھے اب آسانی سے مل بیٹھ کر حل ہو رہے ہیں۔ آپ اور آپ کے شریک حیات کے درمیان محبت بڑھے گی، بات چیت بہتر ہوگی اور سب سے اہم بات احترام کی فضا قائم رہے گی۔ آپ دونوں ایک دوسرے کی ترجیحات اور منصوبوں کو مکمل سپورٹ کریں گے۔ سال کے وسط جون تا ستمبر میں کوئی اچھی خاندانی خبر بھی موصول ہو سکتی ہے۔ یہ خبر گھر میں نئے مہمان کی آمد کی شکل میں ہو سکتی ہے یا پھر خاندان میں کسی بڑی خوشی کا جشن ہو سکتا ہے۔ یہ لمحات آپ کے ازدواجی رشتے کو مزید گہرا اور میٹھا کر دیں گے، خاص طور پر وہ جوڑے اولاد کے خواہش مند ہیں۔ ان کے لیے یہ سال کسی رحمت سے کم نہیں ہوگا۔ ان کی یہ دلی خواہش پوری ہونے کے لیے ستاروں کی پوزیشن بہت زیادہ موافق ہیں۔ برج سنبلہ کے لوگ چونکہ ہمیشہ اپنے خاندان کی عملی طور پر فکر کرتے ہیں، سال 2026 آپ کے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات کو اسی عملی مضبوطی کی طرف لے کے جا رہا ہے۔ اگر پچھلے سالوں میں رابطے کم ہو گئے تھے یا آپ کے دل میں کچھ فاصلے پیدا ہو گئے تھے تو یہ سال ان تمام فاصلوں کو ختم کر دے گا۔ آپس کی بات چیت میں غیر معمولی اضافہ ہوگا اور ہر ایک دوسرے کے لیے تعاون اور خیر سگالی کا جذبہ رکھے گا۔ آپ کے خاندان رشتے گھنے درختوں کی طرح مضبوط ہوتے جائیں گے جن کی جڑیں گہری ہوتی ہیں۔ سال کے درمیان میں کوئی ایسا اہم موقع ضرور آئے گا جب آپ کے بہن بھائی آپ کے ساتھ کھڑے ہو کر آپ کی بڑی مدد کریں گے، چاہے وہ مالی معاونت ہو، جذباتی ڈھارس ہو یا پھر کسی عملی کام میں آپ کی مدد کرنا ہو۔ یہ بات آپ کو یقین دلائے گی کہ خاندان سے بڑھ کر کوئی سپورٹ سسٹم نہیں ہے۔ اب آپ بھی ان کے لیے بھرپور مدد کا ذریعہ بنیں گے۔ یہ سال آپ کے خاندانی تعلقات کو نہ صرف گرم جوشی دے گا بلکہ استحکام بھی بخشے گا۔ بیرون ملک سفر کے خواہش مند افراد کے لیے سال 2026 بہت مبارک سال ہے، چاہے آپ سٹڈی کے لیے جانا چاہتے ہوں، ورک ویزا کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہوں یا صرف ٹریول کے شوقین ہوں۔ سال کے ابتدائی اور آخری مہینے آپ کے لیے انتہائی مثبت نظر آئیں گے۔ ستمبر کے بعد تو بیرون ملک سے کوئی بڑی خوشخبری، کوئی آفر، کوئی نیا راستہ یا کوئی نئی منزل آپ کا انتظار کر رہی ہوگی۔ جو لوگ باہر رہتے ہیں وہ بھی اپنے لیے بہتر حالات دیکھیں گے۔ صحت کے حوالے سے سال 2026 مجموعی طور پر بہتر سال ہے، لیکن خود پر زیادہ بوجھ نہ ڈالیں۔ آپ کی ذمہ داریاں بڑھیں گی، کام کا دباؤ کبھی کبھی زیادہ ہو جائے گا، اس لیے وقفہ لینا ضروری ہے۔ مارچ، جولائی اور اکتوبر میں تھوڑا محتاط رہیں۔ اچھی غذا، پانی، نیند اور چھوٹی موٹی ورزش آپ کو پورا سال مضبوط رکھے گی۔ تعلیم حاصل کرنے والے ورگوز کے لیے سال بہت روشن ہے۔ جن لوگوں نے امتحانات یا انٹری ٹیسٹ دینے ہیں ان کے لیے وقت بہترین ہے، قسمت ان کی مدد کرے گی، فوکس بڑھے گا اور نتائج دل خوش کر دیں گے۔ جو طلبہ اسکالرشپ یا بیرون ملک داخلے کے خواہش مند ہیں وہ بھی اچھی خبروں کی امید رکھیں۔ آخرکار سال 2026 ورگوز کے لیے ایک ایسا سال ہے جس میں قسمت بھی ساتھ ہے، محنت بھی ساتھ ہے اور راستے بھی آسان ہیں۔ یہ سال آپ کو بتاتا ہے کہ اگر آپ صبر اور تحمل سے کام لیں، نرم مزاج رہیں اور اپنے فیصلوں میں استقامت پیدا کریں تو کامیابیاں آپ کے قدم چومیں گی۔ تو آخر میں میری اللہ پاک سے دعا ہے، یا اللہ پاک ورگوز کے لیے یہ سال آسان کر دے، روشن کر دے، کامیابیوں سے بھر دے۔ اے رب ان کی محنتوں کا بہترین صلہ عطا کر، ان کے دلوں کو سکون دے، ان کے گھروں میں خوشیاں نازل فرما۔ یا اللہ پاک صحت میں مضبوطی، رزق میں فراوانی، رشتوں میں محبت اور دلوں میں نور عطا فرما۔ جو دعائیں وہ خاموشی سے کرتے ہیں، جن کے لیے راتوں کو جاگتے ہیں، ان سب کو پورا کر دے، ان کی زندگی کو رحمتوں، آسانیوں اور کامیابیوں سے بھر دے۔ آمین یا رب العالمین۔